बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। इंतहाई अफसोसनाक जो हादसा हुआ है सोशल मीडिया पे, जिसकी कवरेज की जा रही है कि खान साहब पे कातिलाना हमला, इसकी मजम्मत कर जहां हम करते हैं, सबसे पहले मैं खान साहब के लिए दुआ करती हूँ, अल्लाह ताला खान साहब को उम्र खिज़्र अता करे और अल्लाह ताला इमरान खान साहब को कुव्वत बाजू अता करे और अल्लाह ताला खान साहब को अपने नेक इरादों में जो वो इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए रखते हैं, उन्हें जिंदगी अता करे कि वो इसे अमली जामा पहना सकें। और इसी तरह खान साहब के जितने सिपाही जख्मी हुए हैं कि उन्हें अल्लाह ताला सलामती अता करे, सेहतयाबी अता और तूले उम्र अता करे। सुनने में आ रहा है खान साहब का एक सिपाही शहीद हो गया है, जिसका दिली दुख है, और दूसरा बहुत ही नाजुक हालत में है, जिनका नाम अहमद चट्ठा साहब है। अल्लाह अहमद चट्ठा साहब को सलामती और सेहत अता करे। पूरी कौम उनके लिए खान साहब की तरह दुआ गो है। पाकिस्तानियों, आज कौम की जान, अवाम की पहचान, इमरान खान साहब पे कातिलाना हमला करप्ट जर्नलों ने और नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह, ये तमाम लोग हैं, इन्होंने आज हमारी रेड लाइन क्रॉस कर दी है। ये नंगे हो गए उस बादशाह की तरह। अरशद शरीफ ने जो कहा था ना, ये उस बादशाह की तरह नंगे हो गए हैं और अपने नंग को छुपाने के लिए अब ये कौम की लाशें गिराने पे आ गए हैं। ये अपने गले में गद्दारी का आर्टिकल 6 के तोक को उतारने के लिए, उस आर्टिकल 6 के तोक से बचने के लिए ये कौम की बेटों की लाशें गिराने पर आ गए हैं। ये कौम की माओं की गोदें उजाड़ने पर उतर आए हैं। ये कौम की बेटियों के सुहाग उजाड़ने पे उतर आए हैं। अपनी फैमिलियों को इन्होंने बाहर निकाल दिया है। पाकिस्तानियों, अगर अब ये दहशतगर्दी पे उतर आए हैं, अगर ये इनकी दहशतगर्दी, गुंडागर्दी का जवाब इनकी जबान में देकर ऐलाने जंग कर दो। पाकिस्तानियों, आज बाजवा साहब, नदीम अंजुम, इफ्तिखार बाबर, जनरल फहीम और जनरल फैसल, तुम्हारे पास बंदूकें हैं तो हमारे पास सीने हैं। तुम्हारी बंदूकों की गोलियां खान साहब के जान नसार सीनों के सामने कम पड़ जाएंगी। इमरान खान साहब के साथ हमें जीना होगा, इमरान खान साहब के साथ हमें मरना होगा। अब पूरे मुल्क में सिर्फ धरना होगा। माना तुम माफिया, करप्ट जर्नल, साहिबे ताकत ही सही हो। अब माना तुम करप्ट जर्नल, साहिबे ताकत ही सही, तुम समझते हो हम में दम नहीं? तुम अपना ये नकाब उतार कर मैदान में आओ, फिर फैसला आखिर होगा कि तुम नहीं कि हम नहीं। लोगों, निकलो, पार्लियामेंट का हिसार करो, GHQ का हिसार करो, अदालतों का हिसार करो। हम अरशद शरीफ की तरह किसी मुहिब्बुल वतन का जनाजा नहीं उठाएंगे। उससे पहले क्यों ना मिलके उन करप्ट माफिया, उन करप्ट लोगों का, उन गद्दारों को हम जनाजों में तब्दील कर दें। अब हम किसी मुहिब्बुल वतन का जनाजा नहीं उठाएंगे। ये तुम पे कर्ज हो गया है। खान साहब के खून के जितने कतरे बहे हैं, जितने उनके सिपाहियों के खून के कतरे बने, अल्लाह ताला फरमाते हैं खून के बदला खून है, हाथ का बदला हाथ है, जान का बदला जान है। अगर तुम मुसलमान हो, तुम पे उतना खून बहाना वाजिब है। कर्ज है खान साहब का। ये कौन होते हैं जो कि बेजुर्म कौम के बेटों को ज़बह करें? कुरान शरीफ में सूरह 45वां सूरह जासनिया, आयत नंबर 22, अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या नबी तुमने उस शख्स को देखा है जिसने अपने नफ्स को अपना माबूद बना रखा है और उसकी पैरवी करते हुए इंसानों का खून बहाता है, जबकि अल्लाह की हदों से इनकार करता है। अल्लाह ने हद दी है कि तुम शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह किसी की जान लेना है। क्यों? अल्लाह फरमाते हैं, जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया, जिसे मैंने मां के पेट में महफूज रखा, जिसे मैंने रिज़्क दिया, जिसे मैंने पाल पोछ के इतना बड़ा साएदार दरख्त बना दिया, कहीं मां के लिए तो कहीं औलाद के लिए, तुम्हें किसने कहा कि तुम उसका खून बहा के उसकी जान ले लो जिसे मैंने जिंदगी बख्शी? क्या उसने तुम्हारी जान ली थी? क्या उसने तुम्हारे बच्चों की जान ली थी? जब उसने कत्ल जैसा घिनौना जुर्म नहीं किया, तुमने किस जुर्म में उसका कत्ल कर दिया, उसका खून बहा दिया? कुरान की हद तो यह है कि अगर कोई तुम्हारी जान पे हमला ना करे और तुम्हारा जानी नुकसान ना हो, तो तुम किसी की जान लेने का हक नहीं रखते।
حتیٰ کہ تم کافر اور منافق کی بھی جان لینے کا حق نہیں رکھتے، انہیں تبلیغ اپنے قلم و کلام سے تم ان کے حملوں کو روک سکتے ہو، لیکن اگر وہ تمہاری جان پہ حملہ کر دیں تو پھر تم پہ واجب ہے کہ اگر تمہارا ہاتھ انہوں نے گرایا تم ہاتھ گرا دو، اگر انہوں نے تمہیں 3 گولیاں ماری ہیں تم بھی 3 گولیاں مارو، دشمن کا مقدر بچ جاتا ہے کہ مر جاتا ہے، لیکن 3 گولیاں حلال ہیں، کیونکہ خان صاحب پہ قاتلانہ حملہ جو ہوا ہے وہ اونچی عمارتوں سے ہوا ہے، جو گولیوں کی آوازیں تھی وہ ایک پورا برسٹ چلایا گیا ہے، وہ کسی ریفل سے نہیں ہوئی، اور پاکستانیوں دیکھو وہ اتنا غریب بندہ اور اس کے پاس 6 لاکھ کی ریفل، سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب پتا چلا یہ جو خان صاحب پہ ارشد شریف کا الزام لگاتے تھے، اس الزام کو انہوں نے خود ہی مسترد کر دیا۔ اب پتا چلا ارشد شریف کو کس نے قتل کیا ہے، کیوں ارشد شریف کی انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی۔ اس ملک میں اگر پاکستانی عوام اور اس کے سیاسی لیڈر اگر محفوظ نہیں تو ان غداروں کا جینا بھی حرام کر دو۔ پاکستانیوں نکلو، ان کے محل نما، ان کے یہ جو قلعوں میں، آج میں نے کور کمانڈر پشاور کا قلعہ نما گھر دیکھا، یہ مافیا، یہ غدار، یہ عوام کے قاتل قلعے نما محلوں میں رہتے ہیں، کرپٹ مافیا ہو، کرپٹ حکومت ہو، نواز شریف، شہباز شریف، قمر باجوہ، یہ ندیم انجم، یہ افتخار بابر، یہ قلعے نما گھروں میں رہتے ہیں، ان کے قلعے نما محلوں کو قبرستانوں میں بدل دو۔ ان بے شرموں نے اپنی تو اولادیں نکال، بزدلوں میدان میں آؤ، پھر تمہیں پتا چلے گا کہ تم رہو گے کہ ہم رہیں گے۔ پاکستانیوں اب گھروں میں نہیں جانا، شہر شہر، محلہ محلہ، علاقہ علاقہ، گلی گلی، پورے ملک میں دھرنا دو۔ اب پورے ملک میں دھرنا دے کر ہم لوگوں کا مطالبہ ہے، جنرل قمر باجوہ استعفیٰ دے، وردی اتارے، ندیم انجم کی وردی اتارنے کا مطالبہ کرو، افتخار بابر کی وردی اتارنے کا مطالبہ کرو۔ پاکستانیوں مطالبہ کرو کہ قمر باجوہ، ندیم انجم، افتخار بابر اپنی وردی اتاریں، ہم ان کی وردی اتارنے کا مطالبہ کرتے ہیں، ہم جنرل فیصل کا اور سیکٹر کور کمانڈر فہیم کے وردی اتارنے کا مطالبہ کرتے ہیں، اپنے اوتھوں سے مستعفی ہو جاؤ، ہم تمہیں وردی اتارنے کا جب مطالبہ کرتے ہیں، جب تک یہ وردیاں نہ اتاریں یہ دھرنا گلی گلی قائم رہے گا، خان صاحب اس دھرنے کا حصہ نہیں بنیں گے۔ کرپٹ حکومت اسمبلیوں کو جب تک نہیں توڑتی گھروں میں نہیں جانا، اسمبلیوں کے مستعفی ہونے تک، اسمبلیوں کے ختم ہونے تک، اسمبلیوں کے خاتمے تک گھروں میں نہیں جانا۔ اور رہ گئی بات تو میرا خیال ہے سپریم کورٹ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، آپ کو بھی مستعفی ہونا چاہیے، آپ کو بھی اپنا استعفیٰ عوام کی عدالت میں دینا چاہیے، آپ عوام کو انصاف فراہم کرنے میں ناکام ہیں، آپ کرپٹ مافیا کی کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں۔ پاکستانیوں اب جب تک وردیاں نہ اتریں ان لوگوں کی، جب تک یہ اسمبلیاں نہ ٹوٹیں، یہ مطالبہ لے کر گلی گلی، شہر شہر دھرنے کو پورے ملک میں پھیلا دو۔ اب ایک ساتھ لگے گا ترکی فارمولا، سری لنکا فارمولا، ایک ساتھ لگے گا، یہ ٹینک ہم نے اپنے لیے دیے تھے، دشمن کا مقابلہ کرو، ملک کی اور قوم کی حفاظت کے لیے انہیں بندوقیں نہیں تھی، انہوں نے ملک و قوم کے اوپر یہ بندوقیں اٹھا لی، یہ قوم کے بیٹوں کی لاشیں گرا رہے ہیں، یہ قوم کی ماں اور بیٹیوں کے سہاگ اجاڑ رہے ہیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ پاکستانیوں اب تمہیں اٹھنا ہوگا، اب خان صاحب کی تمہیں آواز کا انتظار نہیں کرنا ہوگا، اس سے پہلے کہ یہ خون ریزی تمہارے گھر گھر میں۔ انہوں نے کہا تھا نا یہ خون ریزی ہوگا، تو دیکھو خون ریزی کس نے کی ہے۔ آج 7واں دن تھا، خان صاحب کا دھرنا بڑی کامیابی سے جا رہا تھا، ایک اچھے پرامن طریقے سے جا رہا تھا، لوگ میلے کی طرح اس میں شامل ہو رہے تھے، انسانوں کا سمندر ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، ٹانگیں کانپتی، ہاتھیں کانپتوں کے ساتھ انہوں نے یہ جرم کیا ہے، یہ اپنے اقتدار کے خوف سے لوگوں کی لاشیں گرانے لگے ہیں، یہ کرپٹ جرنل اپنے عہدے سے مستعفی ہونے کے خوف سے قوم کے بیٹوں کی لاشیں گرانے پر آ گئے ہیں۔ اب ان سے مقابلہ رہنا ہے، بے شرمو تم اپنی بندوقیں لے کر آؤ، ہم اپنے سینے لے کر آتے ہیں، پھر فیصلہ ہوگا تم رہو گے کہ ہم رہیں گے۔ پاکستانیوں یہ مردہ نسلوں کے ساتھ، پاکستانیوں ان مردہ نسلوں کو بتا دو کہ عمران خان کل بھی زندہ باد تھا، عمران خان آج بھی زندہ باد ہے، اور عمران خان آنے والے کل میں بھی زندہ باد ہے۔ یہ قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، یہ جس نے بے نظیر
کی असैसिनेशन की तरह ये प्लान किया है। अब उन्हें बेनकाब करना, अरशद शरीफ उन्हें बेनकाब कर गया है। ये नंगे बादशाह का खेल अब इख्तिताम पजीर होना चाहिए। कल बीबी मरियम ने भी अपने उसमें कहा था कि इसका वक्त खत्म हो चुका। बीबी तेरा भी वक्त, मैं लंदन में बैठे खान साहब के जान निसारों से इल्तमास करती हूं, इन लोगों का वहां निकलना महाल कर दें, ऐलान करो ये कातिल हैं। ये कातिल बैठ के वहां मंसूबाबंदी करके कौम की लाशें गिराते हैं, हमारे लीडर पे कातलाना हमले कराते हैं। इनका जीना पूरी दुनिया में हराम कर दो, इनकी बंदूकें इन्हीं के पीछे घुसा दो। पाकिस्तानियों निकलो, इन घटिया बेनस्ले जर्नलों को, जजों को और करप्ट माफिया को, इनमें जहां जहां काली भेड़ें हैं, इन काली भेड़ों के नंगेपन को दुनिया में आश्कार कर दो। खान साहब जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।